नए माली साल का बजट आइंदा हफ्ते पेश किया जाएगा। इस बजट में आला तालीम याफ्ता नौजवानों के लिए रोजगार के मौके पैदा करने की तवक्को की जा रही है। तलबा और तालिबात की बजट पर क्या राय है, जानते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मोहम्मद कामरान खान से। कामरान, बताइएगा नौजवान क्या कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस वक्त एक यूनिवर्सिटी कैंपस में मौजूद हूँ और सिलसिला है बजट से मुताल्लिक अवामी राय का। यहाँ पर हम सीनियर स्टूडेंट्स से बात करेंगे, वो स्टूडेंट्स जो कि एज ए सिटीज़न भी बजट से मुताल्लिक डायरेक्ट स्टेक होल्डर भी हैं और बजट की जो तकनीकी बारीकियां हैं शऊरी तौर पर वो उसको भी समझते हैं, उससे बखूबी आगाह हैं। वो समझते हैं कि बजट में अगर सब्ज़ बाग दिखाया जा रहा है तो वो उस हाथ की सफाई से भी बखूबी वाकिफ़ हैं और कहाँ हुकूमत की मजबूरियां हैं मुल्की हालात के तनाजुर में, वो उससे भी आगाह हैं। तो एक अच्छी हमें जो एक बजट से मुताल्लिक राय जो है, एक क्वालिटेटिव राय जो है, वो यहाँ पर इन स्टूडेंट से मिलेगी। तो आइए बजट से मुताल्लिक इनकी राय जानते हैं। यहाँ स्टूडेंट्स का एक ग्रुप मुझे नज़र आ रहा है, मैं उनके पास जाता हूँ, उनसे बजट से मुतालिक राय जो है वो लेना चाहता हूँ। ये बताइए कि बजट आने वाला है, आप क्या समझती हैं एज ए सिटीज़न? गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की हालत बहुत बुरी है और नोइंग के जो है सब प्राइवेट हॉस्पिटल्स का इलाज नहीं अफोर्ड कर सकते हैं और हमारे यहाँ इतनी ज़्यादा बड़ी आवाम है और दिन ब दिन बीमारियां वगैरह सब इजाफा होता जा रहा है। तो इसलिए मेरे ख्याल से हेल्थ केयर के गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में इलाज में जो है ज़्यादा मेरे ख्याल से जो है उनको फोकस रखना चाहिए। ये बताइए कि क्या बजट से क्या उम्मीदें क्या हैं आपकी? मुझे तो बेसिक, मैं अगर सही बात करूं तो मुझे लगता है कि बेसिक जो एसेंशियल्स है ना, सबसे पहले तो उनको गौर करना चाहिए कि उनके रेट्स जो हैं वो कम करने चाहिए। मतलब बेसिक एसेंशियल्स इन अ सेंस के घी, आटा, चावल, इस तरह की बेसिक जो हर किसी को ज़रूरत होती है ज़िंदगी में, अमीर हो गरीब हो, हर किसी को उसका ईजी एक्सेस होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए कि वो उसको यूज़ कर सके। ये ना हो कि एक टाइम पे ऐसा है कि बिल्कुल ही एक्सेस ही ना कर पाए, इतना ज़्यादा महंगा हो जाए। तो मुझे लगता है कि उसमें उनको थोड़ी सी रेट्स जो है ना थोड़े कम करने चाहिए। और एजुकेशन के हवाले से कहते हैं, आपने समझते हैं प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में एजुकेशन जो है वो महंगी है, तो एजुकेशन सेक्टर में पब्लिक एजुकेशन से जो सेक्टर है उसमें ज़्यादा बजट एलोकेट होना चाहिए। जी बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि कंसिडरिंग कि आजकल जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीस हैं 1 लाख ऊपर, मतलब से ऊपर ये ज़्यादा ही है, किसी की कम नहीं है। तो अगर गवर्नमेंट की जो है उनका ज़्यादा कर दे बजट, तो फिर हम जैसे लोग भी जो पढ़ना चाहते हैं, लेकिन ज़ाहिरी बात है कि वहाँ पर इतने स्लॉट्स भी नहीं होते, कई जगह पर फ़ीस भी थोड़ा मसला करती है, तो फिर हम वहाँ पर भी जा सकते हैं। बजट आ रहा है तो इसमें आप क्या समझती हैं कि क्या एक्सपेक्ट क्या करती हैं, आपकी क्या एक्सपेक्टेशन? मेरी एक्सपेक्टेशंस यही हैं कि हेल्थ और जो एजुकेशन वाले जो सेक्टर्स हैं उनमें जो है ना उनके लिए ज़्यादा बजट एलोकेट करना चाहिए और पेट्रोल की प्राइसेस कम करनी चाहिए, क्योंकि जब बढ़ाते हैं तो बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं और जब कम करते हैं तो सिर्फ 2 या 3 रुपए से ज़्यादा कम नहीं करते हैं। आप समझती हैं कि इन चीज़ों को कम करने से ओवरऑल महंगाई में कमी आएगी? जी, पेट्रोल को मुझे लगता है कम करने से बहुत ज़्यादा ओवरऑल हर चीज़ में कमी आएगी। बजट में आप क्या समझते हैं कि ये होना चाहिए जिससे कि वो आवाम को रिलीफ मिले? अच्छा, मेरे हिसाब से एक तो ये कि लग्जरी टैक्सेस वगैरह, जैसे हमारे लैपटॉप्स और फ़ोन्स वगैरह, क्योंकि ये रोज़मर्रा के इस्तेमाल की चीज़ें हैं और लोग इनको अपने जॉब्स और काम के तौर पे भी इस्तेमाल करते हैं, तो इस तरह की चीज़ों के ऊपर टैक्स कम करना चाहिए। और दूसरा, ये जो टैक्स अलॉट होता है डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को, वो सही तरीके से इस्तेमाल होना चाहिए। नहीं, क्या उसमें एम्बेज़लमेंट होती है या आप समझते हैं कि वो जस्टिफाइड नहीं है? कुछ जगहों पे जस्टिफाइड भी नहीं है और कुछ जगहों पे एम्बेज़लमेंट तो वैसे भी पाकिस्तान में होती है, इट्स अ रियली कॉमन थिंग, लेकिन उस चीज़ के ऊपर ज़्यादा कंट्रोल करना चाहिए। ना ही अगर आप बजट बढ़ा दें और आप मेन कॉस्ट को ना सही कर सकें तो उसका फ़ायदा नहीं हो, पैसा तो उधर ही जाएगा जहाँ पे पहले जा रहा है। कहना इनका ये था कि एक तो सोशल सेक्टर जो है उसको देखना चाहिए, वो तवज्जो तलब है, वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा बजट एलोकेट होना चाहिए ताकि जो हेल्थ सेक्टर है, एजुकेशन सेक्टर है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इम्प्रूवमेंट आ सके। और इसके अलावा ये जो एक बात यहाँ पर हुई कि बजट तो होता है, उस बजट को उसकी जस्टिफाइड स्पेंडिंग जो है वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर हमने देखा कि मिसअप्रोप्रिएशन, एम्बेज़लमेंट, करप्शन, ये मालियाती करप्शन, वाइट कॉलर करप्शन, ये हमारा जो कल्चर है, हमारा जो सोशल कल्चर है उसका हिस्सा रही है बदकिस्मती से। तो इसको हम सरफ नज़र नहीं कर सकते। जो कैश एटीएम आप यूज़ करते हैं, एटीएम मशीन पे कार्ड यूज़ करते हैं, उसके ऊपर भी हर ट्रांजैक्शन पे जो है ना वो टैक्स लगेगा।
ہر چیز پر ٹیکس لگانا ضروری نہیں ہے، لیکن جو بیسک نیسیسٹیز ہیں اور جو لائک ان جنرل جو لائک میسز کو بھی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، وہ ہر لائک چھوٹی چیز پر ٹیکس لگا رہے ہیں، اور جو لائک بڑی بڑی چیزیں ہیں بہتر ہے کہ وہ اس پہ زیادہ ٹیکس لگائیں، جو لائک ایلیٹ کلاس ہے وہ افورڈ کر بھی سکتی ہے، لیکن زیادہ جو ہے وہ لائک لوور کلاس سفر کر رہی ہے ان کے ٹیکسز کی وجہ سے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ یہ یونیورسٹی اسٹوڈنٹس ہیں جو اویئرنیس رکھتے ہیں کہ بجٹ کی جو تکنیکی باریکیاں ہیں اس کو بھی سمجھتے ہیں، جو حکومتی مجبوریاں ہیں اس سے بھی بخوبی آگاہ ہوتے ہیں، اور شعوری طور پر ان کی ایک بہتر ججمنٹ ہوتی ہے کہ بجٹ میں کیا ہونا چاہیے اور کیا نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہی سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ یہاں ایک اسٹوڈنٹس کا گروپ بیٹھا ہوا ہے، میں ان سے پہلے جاننا چاہوں گا کہ بجٹ سے متعلق بتائیے کہ آپ کی کیا ایکسپیکٹیشن ہے کہ کیا ہوگا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جس طرح سے دور حاضر کی ایک ریکوائرمنٹ ہے کہ ہمیں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے اوپر کام کرنا چاہیے اور آئی ٹی کی طرف کام کرنا چاہیے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس بجٹ میں ایک پراپر ایلوکیشن ہمارے پاس آئی ٹی کے لیے آ جاتی ہے تو اٹ ول ڈیفینیٹلی امپیکٹ ان اے گڈ وے، جس کی وجہ سے دیکھیں نوجوانوں کے لیے امپلائمنٹ کے مواقع بھی آ سکتے ہیں اور دور حاضر کا ایک تقاضا بھی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اس طرف چلتے ہیں تو یہ ایک بڑی لانگ ٹرم انویسٹمنٹ ہوگی۔ ہمارا جو انڈسٹریل سیکٹر ہے وہ تو ایگزسٹ ہی نہیں کرتا۔ حکومت کی جو لانگ ٹرم یا شارٹ ٹرم جو پالیسیز ہوتی ہیں بزنسز کے حوالے سے وہ فرینڈلی نہیں ہیں۔ آپ فرینڈلی بزنسز انوائرمنٹ کریٹ کریں گے تو لوگ انڈسٹری یہاں پہ بنائیں گے۔ آپ اپنی بجلی کی جو پرائسز ہیں وہ ان کو انسینٹیو دیں گے تو لوگ یہاں پہ کارخانے لگائیں گے، نہیں تو کارخانے شفٹ۔ جب انڈسٹری کیسے ڈیولپ کریں گے جب آپ جو انڈسٹریلسٹ ہے ان کو انسینٹیو ہی نہیں دیں گے؟ تو یہ تو بیسک چیزیں ہیں نا جن کو لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم پالیسیز کے ساتھ آپ جو ہے ان کو منسلک کر کے ان کو سیدھا کر سکتے ہیں۔ مناسب بات کی ہے انہوں نے کہ بجٹ میں بنیادی طور پر ہونا یہی چاہیے کہ اگر آپ نے ماسس کو ریلیف دینا ہے، عوام کو ریلیف دینا ہے اور وہ ریلیف گراس روٹس لیول تک پہنچانا ہے تو ایسی صورت میں لانگ ٹرم پالیسیز ہونی چاہیے جہاں پہ حکومت اپنی شاہ خرچیاں کم کر کے عوام کے لیے زیادہ سے زیادہ ریلیف کی جو سہولیات ہیں وہ ان کو دے سکے۔ آگے چلتے ہیں، یہاں پر کچھ اور اگر اسٹوڈنٹس ہمیں مل سکیں ہم ان سے بات کریں گے۔ بجٹ سے آپ کی کیا ایکسپیکٹیشن ہے، یا یوں سمجھ لیجئے کہ آپ بجٹ میں کیا ریلیف چاہتی ہیں؟ جب بجٹ ایلوکیٹ ہو تو اس بار اسپورٹس سیکٹر پہ زیادہ ہونا چاہیے۔ کیونکہ بہت کم ہے۔ جس طرح آپ ارشد ندیم کی اگزامپل لے لیں، دیکھیں وہ خود پیسے ڈال کے جا رہا ہے اولمپکس کھیلنے، اس کے جو کمپٹیشن پہ تھا نیرج چوپڑا، اس کو پوری گورنمنٹ سپورٹ کری تھی۔ اگر ہمارے اس طرح کے پلیئرس کو گورنمنٹ سپورٹ کرے گی تو ہمارے ٹیلنٹ باہر آئے گا۔ ہمیں اتنا بجٹ نہیں ملتا کہ ہم زیادہ ٹریول کر سکیں، ہمارے پاس وہ ریسورسز ہوں، ہمارے پاس وہ اکوپمنٹ ہی نہیں ہے کہ ہم اس طرح کھیل سکیں۔ یہ بتائیے کہ بجٹ میں آپ اوور آل ماسز کی اگر یہ ان کو ریلیف دینے کی بات کریں تو اس میں آپ کیا مشورہ دیں گی یا آپ کی کیا ایکسپیکٹیشن کیا ہوگی؟ ہمارے ملک میں مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے پاکستان میں، تو آئی گیس کہ ایجوکیشن بھی بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہے۔ تو میں چاہتی ہوں کہ ایجوکیشن کے اوپر جو گورنمنٹ ہے وہ تھوڑا سا جو بجٹ ہے وہ زیادہ ایلوکیٹ کرے۔ اس کے پیچھے ریزن یہ ہے کہ تاکہ عام جو بچہ ہے عام فیملی کا وہ بھی اس کو افورڈ کر سکے، اور ویسے بھی اگر ہمارے ملک میں ایجوکیشن عام ہوگی تو ترقی زیادہ ہوگی۔ اس بجٹ آنے والے بجٹ میں کیا ایکسپیکٹیشن ہے آپ کی کہ آپ سمجھتی ہیں کہ یہ چیزیں بجٹ میں ہونی چاہیے، کیا اچھا دیکھنا چاہتی ہیں؟ میرا جو مین آئیڈیا ہے کہ بجٹ میں بیسیکلی لوگوں کو عام لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے، اور جس طرح سے پہلے بجٹس میں ہم نے دیکھا کہ سیلریڈ کلاس کو جو ہے وہ کہیں سے بھی ریلیف نہیں ملا، اور سیلریڈ کلاس نے سب سے زیادہ ٹیکس بھی دیا ہے۔ سیلریڈ کلاس کے لیے ریلیف ہونا چاہیے، ٹیکسز میں ریلیف ہونا چاہیے، اور اس کے علاوہ انفلیشن جو ہے وہ نیچے آ رہی ہے، لیکن اسٹل بیڈ گورننس کی وجہ سے، پرائس کنٹرول کی وجہ سے ہم لوگ نہیں دیکھ پا رہے ہیں کہ مہنگائی کا سامنا ہے، ریلیف کہیں پہ بھی نہیں مل رہا کامن مین کو۔ تو یہ میک شیور کرنا چاہیے دو چیزیں، اور اس کے علاوہ جاب اپرچونیٹیز کریٹ ہونی چاہیے۔ اور ابھی جس طرح سے بہت زیادہ ڈیولپمنٹ بجٹ بھی دیا ہے اس بار، پاکستان نے آئی ایم ایف کو بھی کمٹ کیا ہوا تھا، اور اس ڈیولپمنٹ بجٹ کو اگر جہاں پہ بھی لگا رہے ہیں تو میک شیور کرنا چاہیے کہ جو وہاں کے علاقے کے جو لوگ ہیں ان کو میکسیمم ریلیف ملا جائے، اور امپلائمنٹس کریٹ کی جائیں ان لوگوں کے لیے، تاکہ وہ جو بھی مہنگائی کا سامنا ہے وہ کم سے کم ہو، کیونکہ اس کی وجہ سے ہمارے پاس بیگرس بھی جو ہیں وہ بہت زیادہ ہو گئے ہیں، اور جو اسٹریٹ کرائمز ہیں وہ بھی زیادہ بڑھ گئے ہیں۔ یہاں کیمپس میں ہم نے اسٹوڈنٹس سے بات کی، ان میں سے اکثریت کا یہی کہنا تھا کہ امپلائمنٹ اپورچونیٹیز جو ہیں وہ پاکستان میں ہونی چاہیے، امپلائمنٹ اسپیس جنریٹ ہونی چاہیے، اور اس کے لیے انڈسٹریل سیکٹر کا ریوائول بہت ضروری ہے۔ ایسی پالیسیز ہونی چاہیے بجٹ میں، ایسے اقدامات ہونے چاہیے جس سے کہ انڈسٹریل سیکٹر گرو کرے۔ انڈسٹریل سیکٹر گرو کرے گا تو آپ کی امپلائمنٹ
स्पेस जो है वो ऑटोमेटिकली क्रिएट होगी। ये आज के स्टूडेंट्स का यही एक मेन कंसर्न है जिसके ऊपर उन्होंने बात की। मोहम्मद कामरान खान, सोनो न्यूज़, इस्लामाबाद।